नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लहू। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज मैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का पार्ट 2 मैं आपको बयान करूंगा। पीछे पार्ट 1 में मैंने आपको बयान किया उसके जिन्नात से क्या काम लिया और जिन्नात जो है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के मुवक्किलीन फरिश्ते क्या क्या मदद करते हैं। जो लोग जिन्नात को देखने के शौकीन हैं या जिन्नात या मुवक्किलात की हरकत को देखना चाहते हैं, महसूस करना चाहते हैं, वो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। जो भी मैं अमल देता हूँ आप उस अमल को 100% यकीन रख कर अल्लाह पर करें तो मेरे अल्लाह के काम देखिएगा अपनी आंखों से। मेरा अल्लाह जल्ला जलालहू का एक एक लफ्ज उसके मुवक्किलात आपसे जब मोहब्बत करेंगे, आपको किसी टेंशन किसी परेशानी में देखेंगे तो आपको आपकी वो मदद को आप पहुंचेंगे। आज मैं आपको पार्ट 2 में ये पिछले पार्ट 1 में भी मैंने जिन्नात के बारे में बताया, आज मैं पार्ट 2 में भी बताऊंगा और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तासीर बताऊंगा और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का अमल बताऊंगा। आपने करना है तो जिंदगी अपनी आसान करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की तासीरात लिखते लिखते सुनते सुनते समुंदर भर लें, इसकी खत्म नहीं हो सकती। जब ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आई थी 70,000 फरिश्ते साथ आए थे इसको लेकर, खुशियों के साथ, शंगाई के साथ। दोस्तों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का आज से मैंने को 15 साल पहले जब मैंने इसका अमल शुरू किया, फिर मैं जिस अमल को भी मैं करता हूँ, जिस अमल को भी मैंने काफ़ी अमल किए जिनका मैं अमल बना, मैं ये नहीं फिर सोचता कि चिल्ला करना है कि 40 दिन के लिए पढ़ना है। मैं फिर पागल हो जाता हूँ, मैं उसके अंदर खो जाता हूँ। जब मैं खो जाता हूँ फिर मुझे खुद ही सब कुछ नजर आता है कि क्या हो रहा है। दोस्तों मेरा उस वक़्त मेरे बेटा जो छोटा बेटा है उसकी उम्र 8-9 साल थी और जब मैंने ये अमल दिन रात किया तो अल्लाह की मखलूक नजर आने लगी, खास तौर पर उसे नजर आने लगी। फिर वो मेरा बेटा ऐसी हरकत कर जाता कि अभी काम होने वाला होता तो पहले बात कर जाता। वो एक दिन एक मजाक वाली भी बात है, हंसी वाली भी बात है, मैं पहले आपको ये वाकया सुनाऊं तो वो बाहर से आया, मुझे बड़ा गुस्सा आया घर वालों को। घर वालों ने उसकी मामा ने उसको डांटा। उसकी मामा ने डांटा कि आप देर लगा के क्यों आए हो बाहर से। उसे ज़रा महसूस ज़्यादा हो गया, उसने थोड़ी सी पटोकी भी लग गई, महसूस हुआ। तो उसके बाद वो ना बैठ के कहता अब आपको मैं जो करूँगा ना तो मैं बताता हूँ मैं आपके साथ जो करूँगा बताता हूँ। हमारे हमसाये में ना एक पुलिस वाला किराए पे रहता था उसकी वालदा नारोवाल से उसके लिए मुर्गी लाई, मुर्गी लेकर आई देसी,
कि उसके घर में डिलीवरी का अनकरीब टाइम आने वाला था। जब वो मुर्गी लेकर आई तो मुर्गी रखी तो मुर्गी ने छलांग लगाई तो भाग पड़ी। अब वो माई बेचारी पसीने से भरी हमारे घर आई, तशरीफ लाई, कहती जी हमारी मुर्गी आपके घर आई है। मैंने कहा देख लो, आप छत पे देख लो, इधर देख लो, अगर है तो ले जाओ। उसने छत पे देखी, इधर देखी, उधर देखी, नहीं मिली। इसने कहा था मैं अब आपको मैं बताऊंगा। तो वो जनाब इसकी मामा ने उन्हें कहा कि देख लो। वो देख के चली गई। थोड़ी देर बाद फिर वो आई, क्या जी मेरा बेटा है, वो कहता है इधर ही आई थी। लो जी पुलिस वाला भी बाहर खड़ा है, मेन रोड है तो लोग भी खड़े हैं। माई बेचारी फिर आई, मुर्गी ऊपर देख रही है, नीचे देख रही है। उसे तो जब वापस जाने लगी ना गेट के पास से तो गुजर गई। कहता आंटी इधर आओ। आंटी कहती क्या हो? कहता आंटी ये क्या है? कहती ओ ये मुर्गी। वो उसने मुर्गी उठाई, बाहर निकली। कहता अब देखा ना, सारे लोग कहेंगे आपने मुर्गी रखी थी। और मुर्गी को आंखों से ओझल कर दिया। रास्ते में गेट के अंदर गैराज में सामने मुर्गी बैठी हुई, आंखों से ओझल कर दिया। अल्लाह की ये जिन्नात के जो बच्चे थे। मैंने कहा ये तो बड़ा मसला खराब हो जाएगा। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का तवीज़ लिख कर मैंने ना तवीज़ बनाया। मैंने कहा भाईजान अपने गले में डालो। जब इसने गले में डाला तो नजर आने हट गए। तो काफी दिन ये नाराज रहा कि जी मेरे दोस्त गायब हो गए। मैंने कहा दोस्त तो गायब हो गए, अच्छी बात है, वरना तूने सबको गायब कर देना था। दोस्तों बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से बड़े कमाल है। अगर कोई 113 दफा सादे कागज पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखकर 113 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यकम मुहर्रम आने वाले हैं, यकम मुहर्रम वाले दिन टाइम निकाल के सफेद कागज पर 113 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है। लिखकर अपने पास रख लेते हैं, वॉलेट में रख लेते हैं, घर में रख लेते हैं, पॉकेट में रख लेते हैं। पूरा साल कोई ना खुशगवारी नहीं आएगी। दूसरा इसका अमल है कि जो कोई इसको 12,000 दफा पढ़े, 2 रकात नमाज सलातो हाजा पढ़े, उसके बाद दुरूद इब्राहिम पढ़े, पढ़कर 1000 दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े, अल्लाह से दुआ मांगे जितनी बड़ी मर्जी हाजत है। फिर 2 रकात नमाज सलातो हाजा पढ़े, फिर ऐसे करें 12,000 दफा ये बिस्मिल्लाह। ये 3 दिन नहीं गुजरेंगे इंशाअल्लाह उसका काम हो जाएगा। इसका आजमूदा है। एक टीचर थी, उसे एक तलाक हो गई, वो भागी हुई आई। उन्होंने कहा कि मेरे खामद को इनाम मिल रहा है। उसने कहा आप मेरे काबिल नहीं हैं, तो एक तलाक दे दी है, बच्चों को स्कूल से हटा दिया है। उसने परसों कराची जाना है। मैंने कहा इंशाअल्लाह ताला ना वो कराची गया, ना उसे नाम मिलेगा, आपके बच्चे भी वापस होंगे। आज आप ये अमल शुरू कर दीजिएगा। लो जी, एक दिन में मेरे अल्लाह की ताकत, अल्लाह के नाम की बरकत से वो अगले दिन मिठाई का डब्बा लेके आई कि उसने तलाक भी वापस कर ले ली। एक तलाक दी थी, बच्चों को स्कूल भी डाल आया। मेरे अल्लाह ने खैर कर दी, मेरे अल्लाह ने खैर कर दी। उसके बाद पता चला जी कराची वालों ने भी नहीं बुलाया, जिसका वो ना शोर कर रहा था कि आप मेरे मियार के मुताबिक नहीं है। आज अभी 2 दफा फोन आया एक बाप का कि हमारा दामाद हमें गालियां निकालता है, बेटी को कहता है हमने रखना नहीं है।
میں نے کہا کہ اس کے لیے دعا کرو، پھر یہ عمل کرو، میرا اللہ خیر کر دے گا، اور انشاءاللہ تعالی مجھے امید ہے وہ اس کا بھی مجھے اسی طرح میسج آئے گا۔ تیسرے نمبر کے اگر کوئی اس کو 21 دفعہ پڑھ کے رات کو سوئے گا تو اس کا شیطانی شر سے محفوظ رہے گا، جنات بھوت سے محفوظ رہے گا۔ اگر کوئی 61 دفعہ جس عورت کا بچہ زندہ نہ رہتا ہو 61 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر اس کے گلے میں ڈال دو تعویذ بنا کر، تو انشاءاللہ العظیم اس برکت سے اس کا بچہ صحیح رہے گا۔ اگر مرغی والے کے کان میں 41 دفعہ پڑھ کر اس کے کان میں آپ دم کریں تو میرا اللہ پاک اس کو ہوش دے دے گا۔ اگر آپ سورج طلوع ہونے کے وقت 786 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم متواتر پڑھیں، میرا اللہ پاک آپ کے ہر کام میں آسانی کر دے گا۔ ہر کام میں آپ کی سوچ جہاں جائے گی میرا اللہ کام کر دے گا، کوئی کام اٹکے گا نہیں۔ جب سورج نکلنے، فجر کی نماز کے بعد جب سورج نکلنے لگے 786 دفعہ پڑھ لیجیے، میرا اللہ پاک خیر پا لے۔ اور اتوار والے دن 625 دفعہ جو پڑھے گا اور 100 دفعہ درود ابراہیم پڑھے گا، اللہ پاک اسے غیب سے رزق عطا فرمائیں گے۔ یہ بھی بسم اللہ کی بھی تھوڑی سی برکات ہے، میں تو تین تقریباً میرے 3 اس میں آئے ہیں، تھوڑی سی۔ فرعون نے ابھی دعویٰ نہیں کیا تھا تو ایک گھر بنایا، اس کے گھر کے دروازے کے پر اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا تھا، اس کے بعد دعویٰ اس نے کیا انا ربکم الاعلی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے اس کے لیے بد دعا کی اور کہا کہ اس کو بدبخت کو برباد کر دے۔ اللہ پاک نے کہا یہ برباد ہونے کے لائق ہے، لیکن اس نے اپنے گھر کے دروازے کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہے، اس وجہ سے یہ بچا۔ اس کے بعد اس کو دریا میں میرا خیال ڈال دیا گیا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جب ڈوبنے لگی تو آپ نے یہ دعا پڑھی بسم اللہ مجریہا و مرساہا۔ اتنا طوفان میں وہ کشتی سے بچ گئی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جا رہے تھے، راستے میں ایک قبرستان سے گزر ہوا، عذاب ہو رہا تھا۔ آپ غسل کر کے جب واپس آئے تو عذاب ختم ہو گیا اور وہاں پہ خوشبو ہی خوشبو۔ جب آپ نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو پتا چلا کہ اس کے گھر میں بیٹا ہوا ہے، جو اس نے آج پہلے دن امام صاحب کے پاس جا کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا ہے، نورانی قاعدہ بسم اللہ، اللہ پاک نے اس بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت کے سارے گناہ معاف کر دیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بلقیس یمن کو جب خط لکھا انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے آپ کا نکاح ہوا۔ خالد بن ولید نے زہر کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کر کے پیا تو کچھ نہ ہوا۔ دوستو بسم اللہ الرحمن الرحیم کی اتنی برکات ہے۔ لیٹرین میں جائیں، جانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے جائیں تو جنات، جو برے جنات، شریر جنات ہیں، آپ کے جسم ان کو وہ نہیں دیکھ سکیں گے۔ کپڑے بدلنے ہو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، وہ آپ کا جسم نہیں دیکھ سکیں گے۔
کیا یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم معمولی سی چیز ہے؟ اس کو یقین کر کے پڑھے. مجھے تو اس بسم اللہ کا جب میں عمل ہوا، اس بسم اللہ الرحمن الرحیم سے بے شمار فوائد ہوئے اور سکون ملا. اس کے بعد میں نے دوسرے بھی عمل کیے اور عمل کر رہا ہوں، لیکن یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا بھی مجھے بڑا مزہ آتا. میں شروع کے بعد میں 11 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوں، ایک دفعہ سورہ کوثر پڑھتا ہوں، پھر 11 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 3 تسبیح میں ایسے کر دوں گا. 300 دفعہ سورہ کوثر پڑھتا ہوں، ہر دانے پہ 11 دفعہ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہوں، آسمان پہ پھونک مارتا ہوں. اللہ اور اللہ کی رحمت ہوتی ہے. دوستو، اس بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے. اور جس نے جنات دیکھنے ہیں، جس نے موکلات اس کے دیکھنے ہیں، 19 حروف ہیں اس کے، جس نے اس کے تصور کرنا کہ مجھے محسوس ہو، پھر وہ پاگل ہو جائے پڑھنے کے لیے. وہ پھر 20,000 تک پڑھے، 10,000 تک پڑھے. 2 گھنٹے مسلسل 3 مہینے 2 گھنٹے کا ٹائم نکال کے پڑھے. انشاءاللہ العظیم 3 مہینوں کے اندر مجھے خود محسوس ہوگا. اس کو کوئی چھیڑے گا تو فنا ہو جائے گا، اس کا روب ہوگا، اس کی بات میں اثر ہوگا. ایک بادشاہ تھا، اس کے سر میں درد ہو گیا. حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط لکھا، آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر ٹوپی کے اندر لگا دیا. وہ جب ٹوپی پہنتا تھا تو درد ہٹ جاتی تھی، ٹوپی اتارتا تھا تو درد شروع ہو جاتی تھی. اس نے ٹوپی کے اندر دیکھا کیا ہے، کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا تھا. اتنی برکت ہے. اللہ والو، بسم اللہ الرحمن الرحیم کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو. کامیابی اور کامیابی اپنے لیے، اپنی نسلوں کے لیے. اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لو. اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا اور سبسکرائب کیجئے گا. اللہ پاک آپ کو خوش و آباد رکھے. اللہ پاک آپ کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. السلام علیکم.